औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। डियर व्यूवर्स, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। पिछले वीडियो में हमने अशरा ज़िलहज्जा की फ़जीलत देखे कि हमने देखे कि कितनी अहमियत है अशरा ज़िलहज्जा की और अल्लाह को कितना महबूब है वो अशरा और उसमें किया जाने वाला काम। तो अब सवाल उठता है कि हम ऐसे क्या काम करें जिससे हम अल्लाह के पसंदीदा बन जाए और ऐसे कौन से काम से रुक जाए कि अल्लाह के गज़ब के मुस्तहिक़ ना हो सकें। तो पहले हम देख लेते हैं कि ऐसे क्या काम करें कि हम अल्लाह के पसंदीदा बन जाएं। अशरा ज़िलहज्जा में फ़र्ज़ नमाज़ों के बाद बुलंद आवाज़ से तकबीरें कहना, नफिल रोज़े रखना, उठते बैठते चलते फिरते तकबीर तहलील तमहीद पढ़ना, ख़ास तौर पे ये आमाल बहुत ज़्यादा मुस्तहब है, तो हमें ये आमाल की पाबंदी करनी चाहिए। सबसे पहले हम रोज़ों के बारे में देख लेते हैं। इन आमाल में से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मसनद अहमद की रिवायत है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कभी 4 काम नहीं छोड़ते थे। आशूरा का रोज़ा, ज़िलहज्जा के 9 रोज़े, महीने के 3 रोज़े जिसे अय्याम 20 कहते हैं, 13, 14, 15 तारीख़ का रोज़ा, फ़जर की 2 सुन्नतें, ये 4 काम कभी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नहीं छोड़ते थे, जिसमें से ज़िलहज्जा का 9 रोज़े भी मौजूद है। और एक रिवायत में है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़िलहज्जा में 1 से 9 तारीख़ तक हर साल रोज़ा रखते थे, यानी कि हर साल पाबंदी से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 9 ज़िलहज्जा तक, 1 ज़िलहज्जा से 9 ज़िलहज्जा तक हर साल रोज़े रखते थे। सनन अबू दाऊद की ये हदीस है। तो इससे हमें पता चलता है कि रोज़े की अहमियत बहुत ज़्यादा है इस महीने में, क्योंकि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रखते थे। जैसे कि अशराए रमज़ान के आखिरी अशरे में आप सल्लल्लाहु पूरी रातें जागते थे, उसी तरह से इस अशरे में पूरे रोज़े रखते थे। तो अब हमें भी चाहिए कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नक्शे क़दम पे चलें। तो अगर किसी की कोई प्रॉब्लम नहीं है, कोई मतलब मसला नहीं है, किसी की तबीयत का मसला नहीं है, कोई और इशू नहीं है, तो हमें भी इंशाअल्लाह ये चीज़ें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो तरीक़ा अपनाया हमें भी अपनाना चाहिए। अगर कोई इशू मसला है, रोज़े ज़्यादा नहीं रख सकते, कम से कम एक अरफा के दिन का तो रोज़ा रखें। अगर वो बहुत ज़्यादा शदीद तबीयत ख़राब है तो वो भी ना रखें। अगर रख सकते हैं तो अरफा के दिन का रोज़ा हमें रखना चाहिए, कम से कम एटलीस्ट ये रोज़ा तो रखना चाहिए, क्योंकि इसकी भी बहुत ज़्यादा फ़जीलत आई हुई है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है कि अरफा का रोज़ा जो रखता है उसके 1 साल के पिछले गुनाह माफ़ हो जाते हैं और आने वाले साल के भी गुनाह माफ़ हो जाते हैं। यानी कि ये हदीस है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि 1 साल के पिछले गुनाह, यानी कि पिछला जो गुज़र गया हमारा साल, वो भी गुनाह हमारे माफ़ हो जाते, और आने वाले फ्यूचर में जो हम गुनाह करने वाले वो भी गुनाह हमारे माशाअल्लाह माफ़ हो जाते। सुभान अल्लाह, कितनी बड़ी बेहतरीन बात है। तो हमें इस रोज़े से अपने गुनाहों को माफ़ करवा लेना चाहिए। और एक और अहमियत भी ये है अरफा के दिन की कि पहले हम देख लेते हैं कि अरफा का दिन क्या है। अरफा का दिन यानी हाजी जब अरफात के मैदान में रुकता है तो वो अरफा का दिन कहलाता है, और इसकी अहमियत इस हदीस से मालूम होती है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, जामे तिरमिज़ी की हदीस है, यौम अरफा ही हज है, यौम अरफा ही हज है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कह दिया कि यौम अरफा ही हज है, तो इससे इसकी अहमियत मालूम होती है। और इस दिन सही मुस्लिम की हदीस है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, कोई दिन ऐसा नहीं जिसमें अल्लाह रब्बुल आलमीन यौम अरफा से ज़्यादा जहन्नुम से जहन्नुमियों को आज़ाद कराते हैं। और एक रिवायत है कि इस दिन अल्लाह ताला आसमान दुनिया पर नाजिल होता है और फ़रिश्तों के सामने अहले अरफात के लिए फ़ख्र करता है और फ़रिश्तों को गवाह बनाता है कि मैंने इन्हें बख्श दिया। देखिए, अल्लाह रब्बुल आलमीन फ़ख्र करते हैं यौम अरफा के दिन, अरफात के लोगों पर फ़ख्र करते हैं जहाँ पर वो लोग रुके हुए होते हैं। तो कहते हैं कि मैंने इन्हें बख्श दिया, फ़ख्र करते हैं कि जब आदम अलैहिस्सलाम को बनाया जाता है तो फ़रिश्ते कहते हैं कि हम काफ़ी नहीं हैं क्या आपकी इबादत के लिए, आपकी तारीफ़ के लिए, आपकी तकबीर के लिए, हम काफ़ी नहीं हैं क्या? तो अल्लाह रब्बुल आलमीन कहते हैं कि मतलब देखो, आज तो
یہ میرے بندے جنہیں بہکانے کے لیے شیطان بھی موجود ہے، لیکن آج اس کو مات دے کے وہ میرے پاس بخشش مانگنے کے لیے آ گئے، تو اللہ تعالیٰ فخر کرتا ہے۔ تو اس دن یوم عرفات کے دن حاجی روزے نہیں رکھ سکتے ہیں، حاجی حج کا لطف لیتے رہتے ہیں، تو اور غیر حاجی عرفہ کا روزہ رکھ کے لطف لیتے، وہ ایک عبادت میں لطف لیتے ہیں تو ہم بھی ایک عبادت میں لطف لیتے ہیں۔ ہم حج نہیں گئے اس وقت میں کسی مسئلے کی وجہ سے تو کوئی بات نہیں، تو ہم یہاں پر رہ کے روزے کا لطف تو لے سکتے ہیں، اپنے گناہ تو بخشوا سکتے ہیں۔ اللہ رب العالمین اس دن فخر کرتا ہے تو ہم ہماری بخشش کروا لے سکتے ہیں، ہمارے گناہوں کی بخشش کروا لے سکتے ہیں، یہ تمام سے ہم فیضیاب ہو سکتے ہیں۔ تو عرفہ کے دن کی بہت بڑی زیادہ اہمیت ہے، تو ہمیں اس دن روزہ رکھنا چاہیے، تکبیر پڑھنا چاہیے زیادہ سے زیادہ اس عشرے میں۔ ایک ہوتا ہے تکبیر مطلق، یعنی کہ ایک ذی الحجہ سے لے کے 9 ذی الحجہ تک جو تکبیر نارملی پڑھی جاتی ہے، کوئی پابندی نہیں، کوئی قید نہیں، اس میں پڑھ سکتے، پڑھے تو بہت ثواب ہے، تو اسے تکبیر مطلق کہتے ہیں۔ اور دوسری ہے تکبیر مقید۔ تکبیر مقید یعنی کہ ہمیں یہ پڑھنا لازمی ہوتا ہے 9 ذی الحجہ سے لے کر 13 ذی الحجہ تک، 9 ذی الحجہ کی فجر سے لے کر 13 ذی الحجہ کی عصر کی نماز تک، ہر نماز کے بعد ایک بار تکبیر پڑھنا ہمارے لیے لازمی ہے۔ کون سی تکبیر؟ اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ واللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر وللہ الحمد۔ ہمیں یہ تکبیر پڑھنا چاہیے 9ویں ذی الحجہ کی فجر سے لے کر 13ویں ذی الحجہ کی عصر کی نماز تک کے پڑھنا ہمارے لیے لازمی ہے، اور 1 ذی الحجہ سے لے کے 9 ذی الحجہ تک ہم اینی ٹائم کبھی بھی یہ پڑھ سکتے ہیں۔ اور اس کے علاوہ ہم الحمدللہ کہہ سکتے ہیں چلتے پھرتے، لا الہ الا اللہ کہہ سکتے چلتے پھرتے، اللہ اکبر کہہ سکتے چلتے پھرتے، درود شریف پڑھ سکتے، اللہ کے ذکر سے اپنی زبان کو تر رکھ سکتے، کام کرتے کرتے بھی ہم یہ تمام چیزیں کر لے سکتے ہیں۔ اور اس کے علاوہ ہمیں نفلی نمازیں بھی پڑھنی چاہیے، کیونکہ جب ہم قیامت کے روز نمازوں ان کی کمی ہوگی ہماری، تو اللہ رب العالمین فرشتوں سے کہے گا کہ ان کے کھاتے میں نفل نمازیں ہیں کیا، چیک کرو۔ تو اس وقت کا عمل اللہ کو بہت محبوب ہے، تو زیادہ سے زیادہ نفل نمازیں پڑھیں، جیسے رمضان میں ہم زیادہ سے زیادہ پڑھتے ہیں، اس میں بھی پڑھیے، اور جس طرح سے رمضان میں ہم رہتے ہیں اسی طرح سے ہمیں رہنا چاہیے، صدقہ خیرات کرنا چاہیے، لوگوں کو پانی پلانا چاہیے، کسی ضرورت مند کی ضرورت پوری کر دینا چاہیے، کسی کے پاس کپڑے نہیں ہیں تو کپڑے دینا چاہیے، کسی کے پاس کھانے کے لیے نہیں ہے تو کھانا پہنچانا چاہیے۔ جیسے کہ بھی لاک ڈاؤن موجود ہے ہمارے پاس، بہت سارے لوگ کاموں پر نہیں جا رہے، بہت سارے لوگوں کے پاس فاقے گزر رہے ہیں، تو آپ ہے نا ان کے گھروں تک جا کے تھوڑا بہت کھانے پینے کا انتظام کرا سکتے ہیں۔ اگر کوئی روزہ رہ رہا ہے تو افطار سحر کا انتظام کرائیے۔ جس طرح سے رمضان میں ثواب کمانے کے لیے آپ ریڈی رہتے ہیں، اسی طرح سے یہ دنوں میں بھی ہمیں ریڈی ہونا چاہیے۔ فحش لاغوی گانے نہیں سننے چاہیے، نہ اسٹیٹس رکھنا چاہیے۔ جیسے رمضان میں ہم پرہیز کرتے ہیں اسی طرح سے ابھی بھی پرہیز کرنا چاہیے، کیونکہ یہ حرمت والا مہینہ ہے۔ ہم نے پہلے کہا کہ حرمت والا مہینہ ہے، خاص طور پہ اس میں تو گناہ ہی نہیں کرنا ہے، کوئی بھی گناہ نہیں کرنا ہے، تو گندی لغویات باتوں سے ہمیں دور رہنا ہے، گندی فحش باتیں ایک دوسرے سے نہیں کرنا ہے، اور ٹائم پاس نہیں کرنا ہے، زیادہ تر عبادت کے لیے وقت دینا ہے۔ گانے اسٹیٹس پہ مت لگائیے، فلمیں مت دیکھیے، جس طرح سے رمضان میں پرہیز کرتے اسی طرح سے کیجیے۔ غیبت، چغلی، ایک دوسرے سے حسد، جلن، یہ تمام چیزوں سے ہمیں بچنا چاہیے۔ یہ حرمت والا مہینہ ہے، جس طرح سے رمضان میں بچتے ہیں اسی طرح سے ہمیں اس میں بھی بچنا چاہیے۔ اور اس کے علاوہ بھی اب جیسے کہ ہم جانتے ہیں کہ رمضان میں تو شیطان قید رہتا ہے، اس سے ہم یہ تمام چیزیں ہمارے لیے کرنا آسان ہو جاتی، برائی سے رکنا بھی آسان ہو جاتا ہے، نیکی کرنا بھی آسان ہو جاتا ہے۔ تو اصل چیز تو یہ ہے کہ شیطان کو آپ کو مات دینا ہے۔ اب اللہ کتنا خوش ہو جائیں گے، اب تو شیطان بھی قید نہیں ہے، وہ بہکانے کے لیے آپ کو ریڈی ہے، لیکن پھر بھی آپ رمضان کی طرح تقویٰ اختیار کر رہے ہیں ان 10 دنوں میں اللہ کے قریب ہونے کے لیے، قرب حاصل کرنے کے لیے، تو اللہ رب العالمین کتنا خوش ہو جائیں گے ہم سے۔ تو پرہیز کیجیے ان تمام گندے کاموں سے، گندے چیزوں سے ہمیں پرہیز کرنا چاہیے، اور اس